बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। आज हम इआदा करेंगे। मुझे यकीन है कि आप अपने क्विज की बेहतरीन तैयारी कर चुके होंगे। आपके होमवर्क और आपकी वर्क कंप्लीट होगी। अगर आप नहीं कर पाए तो इसको इंशाल्लाह जल्दी कर लीजिए, क्योंकि ये प्रैक्टिस के लिए और इससे आपको क्विज में बहुत फायदा मिलेगा। अपने लिए दुआ कीजिए, साथियों के लिए भी दुआ कीजिए। और अब आपने खुद को खुद म्यूट और अनम्यूट करना है। इस बात का ख्याल रखिएगा कि क्विक आंसर करें और जल्दी से खुद को म्यूट कीजिएगा। जब आपसे कहा जाए तब आप खुद को अनम्यूट कीजिएगा। चलिए अब बाकायदा आगाज करते हैं। पहले हम कोर्स का तारुफ देख लेते हैं। मुख्तसर कुरान मजीद को ये समझने का आसान तरीका है। इशारों की मदद से हमने कुरान के 50% अल्फाज को सिर्फ 20 घंटों में सीखा। कुल 20 असबाक थे जो हमने अल्हम्दुलिल्लाह 10 क्लासों में कवर कर लिए। कुरान कोर्स के मकासद देखिए। कुरान को समझना आसान हो जाए, नमाज समझ में आ जाए, नमाज मुअस्सर हो जाए, और इन तमाम बातों से हमारी ना तो नमाज बेहतर हुई बल्कि कुरान के साथ हमारा ताल्लुक भी मजबूत हुआ। नेक अमाल में हमने सीखा आला अखलाक की तरगीब, और हमने एडवांटेज में अरबी बोलचाल के 100 जुमले सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज के आम अल्फाज सीख लिए, कुरानी सूरतें और अज़कार नमाज। मेरे साथ आप सूरह फातिहा और आजान, वुजू के बाद और पहले की दुआएं, रुकू व सुजूद की तस्बीहात, तशहुद, दुरूद और कुछ मजीद दुआएं सीखेंगे। इंशाल्लाह दोहराई करेंगे। सीख तो आप चुके हैं माशाल्लाह से। सना से आगाज करते हैं। सुबहानका, पाक है तू। सुबहाना और का दो टुकड़े, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इसके टुकड़े नहीं करने। वबी हमदी का, जल्दी से खुद को अनम्यूट कीजिए और वबी हमदी का के टुकड़े कर दीजिए। 3 4 व बी हमदी और का। जी माशाल्लाह। व तबारका, वाह एक और तबारका इसके टुकड़े नहीं करने, ठीक है, क्योंकि मुबारक की तरह तबारक इस्मु का, तेरा नाम, व ताला जैसे हम अल्लाह ताला कहते हैं। जद्दू का के टुकड़े कीजिए जल्दी से। जद और का। ठीक है। तेरी बुजुर्गी, जैसे हमने दुरूद शरीफ में सीखा, हमीदुम मजीद, ठीक है, ये वही है, जद अमजद वगैरह। वला इलाहा गैरुक, इलाहा कहते हैं माबूद को जिसकी परस्तिश की जाए, जिसकी तमाम बातों को माना जाए और जिसके अलावा किसी की इबादत ना की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह फातिहा हमने तअव्वुज़, तस्मिया और सूरह फातिहा में 12 अच्छी आदत सीखी। ठीक है। आऊज़ु ये है, जैसे मैं अपने लिए हमने सीखा था, मैं आऊज़ु में पनाह में आता हूँ या आती हूँ बिल्लाही। अब यहाँ बी और अल्लाह की बी में, बिस्मिल्लाह के बी में देखिए फर्क। यहाँ पे आऊज़ु बिल्लाही अल्लाह की और बिस्मिल्लाही अल्लाह के नाम से, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा इनमें फर्क है। बी में अल्लाह के नाम से। अब पहली आदत हमने सीखी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से, सेफ्टी फर्स्ट, और दूसरी आदत हमने सीखी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान, शिद्दत से रहम फरमाने वाला और मुसलसल रहम फरमाने वाला। यहाँ से हमने अपनी दूसरी आदत सीख ली। दूसरी आदत हमारी थी कि हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है। लिल्लाह के दो टुकड़े, रब पालने वाला, आलमीन जैसे आलम और आलमीन, ठीक है, इसमें ये वाहिद जमा का कॉन्सेप्ट भी साथ क्लियर कीजिएगा। यहाँ हमने अपनी आदत सीख ली। हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए, और हमने ये सीखा कि इल्म हासिल कीजिए, कुरान पर गौर कीजिए, कायनात पर गौर फिक्र कीजिए। अर्रहमान अर्रहीम, जैसे बिस्मिल्लाह में सेम वही ट्रांसलेशन होगी। इसमें हमने एक और आदत सीख ली कि दूसरों पर रहम करें ताकि हम पर रहम किया जाए। मालिक यौमिद्दीन, अपने तमाम अमाल जो भी हम करते हैं आखिरत को मद्देनजर रख के करें, ये एक और अच्छी आदत हो गई। इय्याका नअबुदु, इय्याका टुकड़े कीजिए जरा। इया और का। जी। नअबुदु ये वही है जैसे हमने वो हम किया था ना अफ़आल में, नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ठीक है, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और तुझसे ही हम मदद चाहते हैं। यानी कि हर काम में अल्लाह की इबादत को मद्देनजर रखिए, नियत कर लीजिए। ये एक और अच्छी आदत हो गई।
اس کے بعد ہم نے 9ویں عادت نستعین سے سیکھی کہ ہم ہر کام میں اللہ کی مدد طلب کرتے ہیں. اہدینا، ٹھیک ہے، اہدی اور نا 2 ٹکڑے ہو گئے، الصراط راستہ، مستقیم سیدھا، یعنی کہ سیدھے راستے کی دعا. اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ ہدایت طلب کریں. یہ ایک ہم نے ایک اور عادت سیکھ لی. اب اچھا، صراط الذین انعمت، صراط الذین انعمت علیہم، اس کا ترجمہ کیجیے. پارٹیسپینٹس آ جائیں. صراط راستہ، صراط الذین، راستہ، الذین ان کا جو انعمت انعام کیا تو نے علیہم جن پر. جی ماشاء اللہ. انعام کن لوگوں پر تھا؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہاں سے ہم نے عادت سیکھی کہ برے لوگوں سے دور رہیے. مغضوب کون تھے؟ جن پر غضب کیا گیا، جیسے ہم نے مظلوم سیکھا جس پر ظلم کیا گیا ہو. ضالین جو جانتے نہیں تھے، جانے بغیر عمل کرتے تھے. مغضوب جو جانتے تھے، جانتے بوجھتے ہوئے بھی عمل نہیں کرتے تھے. سورہ فاتحہ کا خلاصہ، ہدایت کی دعا یعنی سیدھے راستے پر چلنے کی دعا. آپ سے اگر کوئی اس میں پوچھا جائے کہ سورہ فاتحہ کا خلاصہ کیا ہے تو اہدنا الصراط المستقیم، اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اب آذان کی طرف آئیے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر 4 بار تکرار کے ساتھ یہ بولا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے. اکبر ہم نے سیکھا کبیر سے اکبر بنا، کبیر بڑا، اکبر مزید بڑا. اللہ رب العزت سے کوئی نہیں بڑا، تو اس لیے ہم اللہ اکبر کا مطلب لکھتے ہیں اللہ سب سے بڑا ہے. اشہد اللہ الہ، اشہد وہی میں والا، میں گواہی دیتا ہوں یا میں گواہی دیتی ہوں کہ ان ان انا ان اور انا، یہ 4 ہم نے سیکھے تھے حرف کے آپ نے مکس اپ نہیں کرنا. ان اور انا دونوں کے. ان لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتی ہوں، میں گواہی دیتا ہوں. اشہد ان محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. یہ 2 بار ہم آذان کے جملے جو بولتے ہیں اسی طرح سے ہم اس کو دیکھتے ہیں. حیا علی الصلاۃ، حیا آؤ، علی پر اور نماز، لیکن ہم اس کو اردو میں کر دیتے ہیں حیا علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف، آؤ نماز کی طرف. اسی طرح حیا علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. اللہ تعالیٰ کی اس اعلان پر، اس دعوت پر ہم آئیں یا نہ آئیں، اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو، اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس کا تمام کا جو مقصد ہے، جو ہم نے اس کے لیے لکھنا ہے جملہ، وہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. وہ بڑا ہے، وہ بڑا ہی رہے گا. یہ لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی دعوت کا اعلان کیا جاتا ہے کہ کامیابی کی طرف آئیے، یعنی نماز کی طرف آئیے، کامیابی کی طرف آئیے. اسی طرح سے ہم نے سیکھا فجر کی اذان میں حیا علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ یہ الفاظ کہے جاتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم. الصلاۃ نماز، خیر بہتر ہے، من سے نوم نیند. اب آپ اس میں سے یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں اسم کی نشانیاں موجود ہیں، ال بھی ہے اور تنوین بھی ہے. من حرف ہے، ان باتوں کو آپ نوٹ کر لیجئے. اور اقامت کے بعد اضافی الفاظ جو دہرائے جاتے ہیں حیا علی الصلاۃ اور حیا علی الفلاح کے بعد قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ. البتہ تحقیق، کھڑی ہو گئی نماز. یہ اعلان کس کے لیے ہوتا ہے؟ مسجد کے اندر والوں کے لیے یا باہر کے والوں کے لیے؟ مسجد کے اندر والوں کے لیے. جی جی ماشاء اللہ. وضو سے پہلے اور بعد کے اذکار بھی ہم نے سیکھے تھے. کوئی بتا سکتا ہے وضو سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ. جی، اور بسم اللہ کو ہم دیکھ چکے ہیں، ٹھیک ہے، جو مسلسل رحم کرنے والا ہے. اور وضو کے بعد ہم نے سیکھا اشہد اللہ الہ الا اللہ، اس کو بھی ہم نے آذان میں دیکھ لیا. اب ہم دیکھتے ہیں وحدہ. وحدہ کے ٹکڑے کیجیے. وحدہ اور اردو. جی ٹھیک ہے، اکیلا ہے وہ، لا شریک نہیں کوئی شریک، لاہو اس کا، یہ بھی لاہو لاہم، ٹھیک ہے، وہی والے ٹیبل ریوائز ہو جاتے ہیں. واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اب کیا کیا گیا؟ میوٹ کی انمیوٹ کیجیے خود کو. شرک کی نفی، یہاں پر شرک کی جی نفی بتایا کر دی گیا. گئی کہ آپ جی بالکل. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، غلام ہیں، بندے ہیں.
इसी तरह से हमने दिखा अल्लाहुम्मा जअलनी, अगर हम इसको अलग करके पढ़े अल्लाहुम्मा इजअलनी मिनत तव्वाबीना वजअलनी मिनल मुतताहिरीन, ए अल्लाह बना दे मुझे। हमने जाअला का टेबल किया और हमने इसमें अमर भी सीखा था, तो ये वही है, इजअलनी बना दे मुझे, मिनत तव्वाबीना, तव्वाबीन में देखिए यानून यानी कि जमा की निशानी मौजूद है, तव्वाबन हमने देखा था सूरह नस्र में। और इसी तरह से ए अल्लाह बना दे मुझे मिनल मुतताहिरीन, ये भी जमा है मुतताहिर की, कि खूब पाक साफ रहने वालों में। वजू के बाद की फजीलत बताइएगा। कि जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे जो वजू अच्छे तरीके से करके ये दुआ पढ़ेगा। और पार्टिसिपेंट्स भी आ जाएं। जी माशाल्लाह, आपका ठीक है आंसर। इसी तरह से हमने देखी रुकू की तस्वीर में हमने 4 बातें सीखी। सुबहाना रब्बी यल अजीम, सुबहाना पाक है, रब्बी मेरा रब, अल अजीम अजमत वाला, यानी पाकी, रबूबियत अपनाइयत और अजमत। समी अल्लाह, ये वही समी आज, ठीक है, समी अल्लाह सुन ली अल्लाह ने, ली मन, मन हमने वैसे जो किया है, लेकिन उर्दू की जो हम ट्रांसलेशन बनाते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा फर्क आ जाता है। उसकी जिसने हमीदा हूँ तारीफ की उसकी। रब्बाना वलकल हम्द, रब्बाना में आपने रब्बुना और रब्बाना इसको मिक्सअप नहीं करना, पेश और जबर के फर्क से इसके मानी में थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है। रब्बाना में निदा है, ये जो जबर है आप इसको ए के कायम कर ले, ठीक है, ए हमारे रब, रब्बाना ए हमारे रब, वाला का वही लका ली वाला, ठीक है। अल्हम्दु तमाम तारीफ इसको हम देख चुके हैं। अब हमने ये बहुत प्यारी दुआ देखी थी, मिल अस्समावाती व मिल अल अर्दी व मिल अमा बैनहुमा, बैनहुमा को देख लीजिए जैसे हमने हुआ किया लेकिन ये हमने तस्निया के लिए 2 फिंगर्स, उसी तरह से बैनहुमा। इसका कॉन्सेप्ट हम इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारा कोर्स होगा उसमें पढ़ेंगे। अभी के लिए आप इतना याद रख लीजिए कि बैनहुमा 2 के लिए, और अपने राइट साइड पर जैसे हमने हुआ और हुम का इशारा किया था। वमिल अमा शिता को हम देख चुके हैं अफ़आल में, तू चाहे, जैसे फ़अलता जअलता, इस तरह से हमने सीखा था ना, माशिता मिन शैइन, बाद किसी चीज में उसके बाद। बहुत प्यारी दुआ है ये, आसमानों के भरने के बराबर और जमीन के भरने के बराबर, और भरकर जो इन दोनों के दरमियान, और भरकर वो तमाम चीजें जो तू चाहे किसी चीज में और या फिर इसके बाद। सुभान रब्बियल अला, जिसकी 4 बातें अब आप बताइएगा मुझे। पाकी, रबूबियत, अपनायत अपनाइयत और और बुलंदी। बुलंदी, माशाअल्लाह। अब हम तशहुद पे आते हैं। अत्तहियातु लिल्लाही वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, ये आपको अलिफ ता से इसकी निशानियां पता चल रही होंगी कि ये मुअन्नस की जमा है, ठीक है ना। सभी कौली इबादतें लिल्लाही के टुकड़े कीजिए, ली और अल्लाह, लिल्लाह 2 जी, वस्सला, और सभी बदनी इबादतें, और इसी तरह से सभी माली इबादतें। इसमें भी हमने 3 बातें सीखी थी अल्लाह ताला के लिए, और 3 बातें हमने सीखी थी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। अल्लाह ताला के लिए हमने क्या 3 बातें सीखी थी बताइएगा। मतलब तमाम कौली इबादतें, बदनी इबादतें, माली इबादतें सब अल्लाह ताला के लिए। और हमने फिर इबादत की तारीफ भी देखी थी ना, कि कौली इबादतें कौन सी होती हैं और बदनी इबादतें कौन सी, कोई बता सकता है मुझे। कौली बातें जो वो नमाज, तिलावत, जिक्र, अच्छी बातें। बिल्कुल, अस्सलात में, और बदनी इबादत में, बदनी इबादत में जो हम अपने फिजिकल करते हैं, नमाज, नमाज है, रोजा, बिल्कुल जी। और तो ये बात में सदका, खैरात, ज़कात, ये बात जो माल से करते हैं। अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, यहाँ हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी 3 बातें देख ली। बताइएगा जरा। आप आप पर सलाम, सलामती, जी जी रहमतें और बरकतें। जी माशाल्लाह। इसी में हमने सीखा अस्सलामु अलैना, यानी कि हम पर भी सलाम भेजा गया। व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन, और उन लोगों पर, इबाद अबद की जमा, स्वालिहीन स्वालिह की जमा। अब आप मुझे ये बता सकते हैं ये स्वालिहीन स्वालिहन की जमा या स्वालिहून की? स्वालिहुन, स्वालिहन या स्वालिहन की जमा है। जी माशाल्लाह,
हिंद भी हो सकता है, हन भी, क्योंकि दोनों के लिए हमने या नून लगाया था। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब्दुहु उसके बंदे, अब्द और इबाद, ठीक है, ये भी आपने वाहिद जमा याद रखनी है। अन और अन्ना, ये कॉन्सेप्ट आप दोबारा देख लीजिए, के और के दोनों का मतलब के आएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अला पर, आल, आल बताइए मुझे किसको कहते हैं? आल। आल में कौन लोग शामिल हैं? खानदान वाले और पैरवी करने वाले। जी, कमा, जैसे कमा के टुकड़े नहीं करने। सल्लैता भेजी रहमत तूने, अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत फजीलत दी, इसीलिए हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी ये दुआ करते हैं। बेशक तू हमीदुन मजीद, तारीफ के काबिल है। बुजुर्गी वाला हमीद हमने अल्हम्दुलिल्लाह में देखा, और हमने जद्दू का में देख लिया था, बुजुर्गी वाला जद्दे अमजद अबाउ अजदाद वगैरह। सल्ली अला और सल्लैता, ये भी आप देखिएगा कि अला की वजह से रहमत भेज, और जब सल्ली ली होगा तो नमाज पढ़ अपने रब के लिए। इसी तरह से अल्लाहुम्मा के टुकड़े नहीं करने। बारिक देखिए, बरकत अता फरमा, और बारकता, बरकत अता फरमाई तूने, बाकी तमाम वही अल्फाज हैं। अब देखिए रब्बाना, ठीक है, ये वही रब्बुना और रब्बाना वाला कॉन्सेप्ट याद रख लीजिए। पेश होगी तो रब्बुना, हमारा रब, और रब्बा ना होगा जबर के साथ तो ए हमारे रब। आतीना, आतीना के दो टुकड़े, आती और ना। फिर दुनिया, दुनिया में हसना भलाई, व फिल आखिरा और आखिरत में हसना भलाई, व और ना, तीन टुकड़े, आजाब नार, आग के अजाब से। इसमें से आप देख लीजिए, दुनिया हसना, आखिरा और हसना, फिर से अन्नार, ये सब मुअन्नस है, अजाब मुजक्कर है। कुछ में आपको निशानियां नजर आएंगी मुअन्नस की, कुछ में नहीं होती, लेकिन ये हमने जिस तरह से अरबों ने इसको पढ़ा, हमने भी इसको एज इट इज ही पढ़ना है। दुनिया की हसनात और आखिरत की ये भी याद रखिएगा, अच्छे आमाल, मालो दौलत, नेमतों का मिलना बढ़ना, और आखिरत के अल्लाह ताला का दीदार और जन्नत का हसूल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस। इसी तरह से अब देखिएगा, अल्लाहुम्मा आइन्नी अला जिक्री का व शुक्री का व हुस्नी इबादती। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, आइन्नी दो टुकड़े, दे मुझे, अला पर, जिक्री का तेरा जिक्र करने पर, व शुक्री का तेरा शुक्र करने पर, व हुस्नी इबादती और तेरी बहुत अच्छी इबादत करने पर। अब आप मुझे इसमें से जिक्री का के टुकड़े बताइएगा। जिक्री और का, जिक्री का, और इसी तरह से व शुक्री का, वाह शुक्री और काती। ठीक है। अब इसका मुकम्मल जरा एक दफा तर्जुमा बता दीजिए मुझे। अल्लाहुम्मा अल्लाह आइनी, मदद फरमा मेरी, अला जिक्री का तेरे याद करने पर, व शुक्री का और तेरा शुक्र अदा करने पर, व हुस्नी इबादती का और तेरी इबादत, अच्छी इबादत करने पर। जी माशाल्लाह। अब हमने 10 लेसन ये कंप्लीट की, इसी तरह से हमने अब 10 लेसन करने हैं बी पार्ट के। अब ग्रामर पार्ट थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें हमने दिखा था हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु, और हमने एक नया वर्ड तब सीख लिया था मन, यानी कि कौन। ग्रामर हमने की टीपीआई के साथ, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जी, अब कोई भी एक पार्टिसिपेंट की मुझे एक टेबल सुना दे। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। जी माशाल्लाह। ये इनको इसम कहेंगे या हम इनको वर्ब कहेंगे, ये भी बताइएगा जरा। इसम, इसम कहेंगे, क्योंकि ये इसम की जगह पर हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम ही शीट वगैरह करते हैं, ये लोगों को जरा जल्दी समझ में आ जाता है। और हमने अरबी की बोलचाल भी सीखी थी, और अब हमने ये एक बड़ी खास चीज सीखी थी कि आम इसम और खास इसम। किताबुन होगा तनवीन के साथ, तो इसका मतलब होगा एक किताब। खास करना हो तो हम इसम के शुरू में अल लगाते हैं, जैसे वो खास, द लगाते हैं ना इंग्लिश में। मसलन अल किताब, अब अल किताबुन नहीं कहेंगे, दा आबुक नहीं कहेंगे, बल्कि कहेंगे अल किताबु, क्योंकि अगर अल लगाएंगे तो फिर उसके बाद तनवीन गिर जाएगी।
اسی طرح سے ہم نے سیکھا تھا کہ اگر دو پیش دو زبر اور دو زیر ہو تو ہم اس کو کیسے جمع بنائیں گے. مسلمون میں ہم نے دو تنوین کو گرا کے مسلمون نہ بنا دیا تھا. اب آپ مجھے بتائیے گا اگر دو زبر اور دو زیر ہو تو کیسے بنائیں گے؟ دو زبر یا سے نون بھی نون لگائیں گے اور دو زیر سے بھی یا نون کا اضافہ کریں گے. جی ماشاء اللہ. اسم کی اہم ترین نشانیاں شروع میں ال ہوتا ہے جیسے المسلمن المسلمن المسلم. اب یہ چونکہ ہم ال کے ساتھ دو تنوین کو ساتھ نہیں پڑھ سکتے اسی لیے ہم نے اس کو سیکھ لیا کہ تنوین گرانے پر ہم واو نون اور یا نون لگا دیں گے. ٹھیک ہے. ال پلس مسلمون کیا بن جائے گا؟ المسلمو. پھر اس کی جمع بن جائے گی المسلمون. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ال پلس مسلمن المسلمہ المسلمین المسلمی اور المسلمین. ہو ہم. ٹھیک ہے. ہو اس کا، ہم ان سب کا، آپ کا، یہ میرا، تم آپ سب کا، نہ ہمارا. ٹی پی آئی کیا کریں جب بھی آپ ٹیبل ایسے سنتے یا خود بولتے ہیں نا تو ٹی پی آئی کیجیے گا، اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے. اب اس میں آپ دیکھیے چھوٹی چھوٹی سی لائن تھی، اس کا مطلب ہے یہ اٹیچ ہو کر آئیں گے. یہ بھی اسم ہے، اس کو آپ نے اسم کی کیٹیگری میں ہی رکھنا ہے. یہ جڑ کے آتے ہیں. کیسے جڑ کے آتے ہیں ابھی ہم اس کا ایک ٹیبل دیکھ لیتے ہیں. کوئی بھی آپ اسے کر لیجیے. کوئی سسٹر یا بردر کر لیں آپ. ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب یا ہم سب کا رب. جی. کوئی اور بھی کر لے، کوئی بردر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. اور اگر ہم اس میں دین لگا دیں، دینہو، دینہم دینو کا، دینی دینکم دیننا. ٹھیک ہے. ہاں جی میں اس کو ٹرانسلیٹ کا بھی ویٹ کر رہی تھی. ٹھیک ہے بالکل جی ماشاء اللہ. اسی طرح سے آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے، ہو ہم کا یہ کم اور نا. ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ بھی ہم جب جوڑتے جاتے ہیں وہ خود بخود ہمارے بن جاتے ہیں آگے سے آگے ٹیبل. مذکر میں ہم یوز کرتے ہیں ہوا وہ مرد یا وہ عورت. جی. ہوا مسلم تو پھر ہوا مسلمن یا مسلماتن. اسی طرح سے کوئی کر لے کوئکلی طرح. ہوا ہوا مؤمنون کے مؤمن ساتھ جی ہوا مؤمن ہی مؤمنۃ، ہوا صالح ہی صالحۃ، ہوا صابر ہی صابرۃ، ہوا شاکر ہی شاکرۃ. جی ماشاء اللہ. اس میں ہم نے کیا کیا، ہم نے مذکر کے آگے گولتا کو بڑھا دیا اور اس طرح سے ہم نے مؤنث بنانا سیکھ لیا. مؤنث کی مثال آپ اس طرح سے یاد رکھ لیجئے، ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عائشہ رضی اللہ عنہا. پھر آپ کا یہ کانسیپٹ بالکل کلیئر رہے گا ہو اور ہا کا. ٹھیک ہے. یہ اب ہو ہم نے وہ والا ہو ہم والا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اب ہا مطلب اس عورت کا، ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، کتابوہا اس عورت کی کتاب. جی اب کیجیے گا کوئی بھی پارٹیسپینٹ آ جائے. ربہ ربوہا، دینہو آپ اس کو دینہا. ٹرانسلیٹ بھی کیجیے گا ساتھ ساتھ. ربوہو ربہ اس کا رب، ربوہا اس عورت کا رب، دینہو اس کا دین، دینہا اس عورت کا دین، کتابہو اس کی کتاب، کتابہا اس عورت کی کتاب، رسولہو اس کا رسول، رسولہا اس عورت کا رسول، اسمہو اس کا نام، اسمہا اس عورت کا نام. جی ماشاء اللہ. اب ہم نے اسی کو جو ہم نے مذکر سے بنا لیا، سوری واحد سے ہم نے بنایا جمع اس کا مذکر کا، اسی طرح ہم مؤنث کی بھی جمع بنائیں گے. ٹھیک ہے. مسلماتن سے ہم نے بنایا مسلماتن. اب بنائیے گا کوئی، سامنے لکھے ہوئے اس کو تو آپ بنا لیجیے آسانی سے. جیسے مسلماتن سے مسلماتن، مسلماتن، مؤمناتن مؤمناتن، صالحاتن صالحاتن، کافراتن کافراتن، مشرکاتن مشرکاتن.
जी माशाल्लाह से कोई और भी बनाइएगा। मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन मुमिनतुन मुमिनातुन सालिहतुन सालिहातुन काफिरतुन काफिरातुन मुशरिकतुन जी माशाल्लाह। मुशरिकातुन। इसी तरह से हमने कुछ हरूफ भी देखे थे, ला और लिए के लिए, मिन से के लिए, अन से और बारे में। ठीक है, ये हरूफ जर है। इसम और फेल के अलावा कुरान पाक में जितने भी अल्फाज हैं वो हरूफ होंगे। इसमें हमने सिर्फ 3 नए अल्फाज देखे, ली, लिए। आप इनके फ्रेजेस भी याद रखा करें। अल्हम्दुलिल्लाह से हमने ली, ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान से मिन, और अन रज़ियल्लाहु अन्हु। जी, अब ये टेबल करना है आप में से किसी ने। कोई एक पार्ट लहू का कर लीजिए, एक मिनहु और एक अनहु। जल्दी से कर लीजिए ताकि सब कर सके। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी, अब माशाल्लाह से कोई और आ जाए। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से। और अगर हमने फीमेल के लिए करना, मुअन्नस के लिए लहा मिनहा। हो जाएगा। हाँ जी, जैसे मिनहा। लहा हो जाएगा, मिनहा हो जाएगा। जी, अब माशाल्लाह से अब कोई और आ जाइए। कोई सिस्टर, कोई ब्रदर, अन का कर लीजिए, अनहु अनहुम का कर लीजिए टेबल। अनहु इससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हम सब से। और उस औरत के लिए अनहा। अन ठीक है, ठीक जी है। अनहु अनहुम, अन का अन्नी, अनकुम और अन्ना। ठीक है, इसमें 2 नून है क्योंकि एक नून था। इसी तरह से मिन्हु में भी है ना, उस पर तशदीद आ जाती है। बिही, बिहिम, बिका, बी, बिकुम, बिना। ठीक है, ट्रांसलेशन के साथ कीजिएगा मेरे साथ। कोई एक पार्टिसिपेंट। बिही उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, और बिहा उस औरत से। उस औरत से। जी माशाअल्लाह। इसी तरह से फीही, फीहिम, फीका, फीया, फीकुम, फीना। आप टीपीआई भी कीजिए और ट्रांसलेशन भी कीजिए। जी, कोई सिस्टर ब्रदर आ जाइए, कर ले इसको, टेबल को। कोई नहीं आ रहा, चले। फीही उसमें, फीहिम फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, और फीना हम सब में। अब आप देखिए, फी में भी एक या था, और जब हमने ये वाला या अपने वाला मिला तो इसमें तशदीद आ जाएगी, फी या हो जाएगा। ठीक है, और इसी तरह से फीहा उस औरत में। अब ये टेबल कीजिएगा मेरे साथ, अला का। जी अलैहि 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 बारी बारी, जी बारी बारी कर लीजिए। अलैहि उस पर, अलैहि उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, अलैहा जी उस औरत पर, जी सिस्टर, ये तो मेरे, अलैनहा हाँ अलैनहा औरत पर। हाँ। और ये देखिए, मेरे तो इसमें थोड़ा सा टीपीआई गड़बड़ नहीं हो गई। एक टेस्ट था इसमें छोटा सा। अलैना अलैना हम सब पर। जी, अब आप इस टेबल का शुरू से कीजिए, ब्रदर कीजिएगा। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, और औरत के लिए अलैहा उस औरत पर। जी, इनके फ्रेज याद है आपको? जैसे बी, हमने क्या फ्रेज इसका याद रखा था? बी जैसे बिस्मिल्लाह में भी है, आउज़ु बिल्लाह में भी है बी, हमने बिस्मिल्लाह से। और फी हमने कहाँ से याद रखा था? फी सबीलिल्लाह। और अला, अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। इसी तरह से हमने देखा इला तरफ, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब अला और इला, इसको मिक्सअप नहीं करना। और इन सबको हम देखो, इला मा इंदा, इनको हम हु, हुम, का, ये, कुम और ना से जोड़ेंगे। अब आपने ये बात भी याद रखनी, इला तक हमारे 7 हरूफ जर मुकम्मल हुए, मा और इंदा
یہ حروف کی طرح تو استعمال ہوتے ہیں لیکن یہ اسما ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے اس فرق کو بھی یاد رکھنا ہے کیونکہ یہ جڑ کے بھی آ جاتے ہیں, تو اسی لیے ان کو ہم حروف میں بھی کر لیتے ہیں یوز, ان کے ٹیبل بنا لیتے ہیں. اب اس کا ٹیبل بھی میرے ساتھ ریوائز کیجیے گا, ساتھ فریز بھی بتائیے گا, جو بھی کوئی کرے پہلے اس کا فریز بتائیے گا تاکہ آپ کو فریز بھی یاد رہے, پھر اس سے ہمیں ان کے معانی یاد رہتے ہیں. الیہ کیجیے گا کوئی, انا للہ آمنہ, و انا الیہ راجعون. جی ماشاء اللہ. الیہ اس کی طرف, الیہم ان سب کی طرف, الیکا آپ کی طرف, الیہ میری طرف, الیکم آپ سب کی طرف, الینا ہماری طرف, اور الیہا اس عورت کی طرف. جی ماشاء اللہ. اب کوئی کرے معاہو, اللہ مع الصابرین, جی معاہو ماشاء اللہ. کے ساتھ, معاہم ان سب کے ساتھ, معاقا آپ کے ساتھ, معی میرے ساتھ, معاکم آپ سب کے ساتھ, معانا ہم سب کے ساتھ, معانہا اس عورت کے ساتھ. نہیں نا نہیں لگائیں گے, معاہا بس, ٹھیک ہے, نا نہیں لگائیں گے بیچ میں, پھر تو اس کا معنی تھوڑا سا چینج ہو جائے گا نا. اب اندا کا کیجیے, کوئی بردر یا سسٹر کوئی بھی آ جائے, کر لے اس کو کوئکلی, تاکہ ہم اگلے بھی تو ہم نے جو 11 سے لے کے 20 تک اس کو بھی تو کرنا ہے نا, جلدی سے کر لیجیے. سسٹر آپ کسی کا بھی نام لیں, دے آل آر ایکول. ہاں میں چاہ رہی تھی یا خود والنٹیئر کر دیں, لیکن چلے. حسیب الدین, جی بردر. سر جی آپ خود اگر کسی کو بلائیں, آپ کسی کو بھی بلا لیجیے, یہ نہیں آ رہا ہے کسی اور کو. جی ٹھیک ہے. میں کر دوں پلیز, جی محمد اجازت ہے ظہیر, ہاں جی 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 کیجیے, بالکل اجازت کیجیے, بالکل کیجیے. تو ٹیبل کرنا. عندہ اس کے پاس, عندہم ان سب کے پاس, عندکا آپ کے پاس, عندی میرے پاس, عندکم آپ سب کے پاس, عندنا ہمارے پاس. جی اب یہ جو 3 ٹیبل ہے, ایک دفعہ پھر آپ ان میں سے کوئی اور اب چینج ہو کے آئیے گا. جیسے آصف بردر ہیں ہمارے ساتھ, اور سسٹرز بھی ہیں, کوئی آئے. یہ صرف آمنہ نے اور سدرا نے آج زیادہ تیاری کی, اور ایک بردر نے. آصف ایمان آپ آئیں گے بردر جی جی؟ جی جی الہی کا کرتا ہوں, جی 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 یہ ہمیں ان للہ و انا الیہ راجعون جب جی پڑھتے ہیں تو ماشاء وہاں اللہ, سے یہ اخذ کیا ہم نے. جی الہی ماشاء اللہ. اس کی طرف, الیہم ان سب کی طرف, الیکا آپ کی طرف, الیہ میری طرف, الیکم آپ سب کی طرف, الینا ہماری طرف. جی ماشاء اللہ. جی اب کوئی نیو پارٹس میں آ جائے, معاہو. جی شیخ امتیاز, جی معاہو. جی اس کا ریفرنس فریز آپ کو یاد ہے, ہم نے کیسے یاد رکھا تھا معاہو کو؟ ان اللہ مع الصابرین, جی ماشاء اللہ. اب کیجیے گا ٹیبل. ماہو اس کے ساتھ, ماہو اس کے ساتھ, ماہم ان سب کے ساتھ, معاکا آپ کے ساتھ, معیہ میرے ساتھ, معاکم آپ سب کے ساتھ, معنا ہمارے ساتھ, معہا اس عورت کے ساتھ. جی ماشاء اللہ. اب اندہ کا کیجیے گا. اندہو اس کے پاس, اندہم ان سب کے پاس, اندکا آپ کے پاس, اندی میرے پاس, اندکم آپ سب کے پاس, اندنا ہمارے پاس, جی ماشاء اللہ. اندہا اس عورت کے پاس. ہاں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا جی, یہ وہی آ گئی. مطلب یہ ہے کہ لا یا لی, من, ان, بی, فی, علا اور الا. ما اور اندا یہ حروف نہیں ہے, لیکن یہ حروف کی طرح یوز ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا ہر زبان کا حرف جر الگ ہوتا ہے. جیسے امنتو باللہ, میں ایمان لایا اللہ پر. ابھی ہم نے اس طرح اس کا دیکھا تھا, بسم اللہ میں بھی دیکھا تھا, اعوذ باللہ میں بھی دیکھا تھا, اغفر لی ہے, اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے کہ بخش دے مجھے. تو اس طرح سے دیکھیں, کہیں اردو میں یوز ہو جاتا ہے, عربی میں نہیں ہوتا, کہیں عربی میں یوز, بعض کا انگلش میں بھی ایسے ہوتا ہے. اور حرف جر بدلنے سے معانی بھی بدلتے ہیں. جیسے لکڑی سے مارا, لکڑی کو مارا, گیٹ, اب گیٹ میں دیکھیے گیٹ ان اور گیٹ آؤٹ. اسی طرح جو عربی میں ہم نے جو بڑا اہم سیکھا تھا وہ تھا صلی علی
اور सल्ली ली रब्बी का, ठीक है। हर जुबान में किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए कुछ अल्फाज होते हैं, जैसे उर्दू में है ये सब, ठीक है, वो सब। अब इसके लिए हम क्या कहेंगे, हाजा, ठीक है, ये हम अपने पास करीब जे, हाजा हा उलाई, हाजा ये, हा उलाई ये सब। और अब हमने ना तो अंता की तरह इशारा करना है, ना हमने हुआ की तरह, बल्कि इन दोनों के दरमियान में जालिका वो, उलाइका वो सब, ठीक है। इसी तरह से हाजा, ये हमने हाजा इशारा किया, और ये हाजी ही, ठीक है, मुअन्नस के लिए, हाजा ये, हाजे ही ये मुअन्नस। इस जैसे हमने किया जालिका, इसी तरह से तिलका। अब आप मुझे कोई बताइएगा, जब हम तिलका कहेंगे तो इसमें हम फिर जमा का इशारा कैसे करेंगे? जैसे हमने तिलका कहा, तो अब हम इसका जमा का इशारा कैसे करेंगे? उलाइका के साथ करेंगे। और हाजी ही में हमने वन फिंगर से हाजी किया तो हाँ उलाही ही होगा उसका जी, जमा भी। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, अब आप में से कोई किसी का कोई क्वेश्चन है इसी से रिलेट तो बताइए मुझे, क्योंकि बाकी आपको तैयारी करवाएंगे सर। तो अगर आपने कोई और टेबल इसमें से करना है तो कर लीजिए, ताकि फिर सर आपको बाकी के जो 11 लेसन है वो इंशाल्लाह करवा दें रिवाइज। ये एक टेबल करना है किसने तो कर लीजिए, इसमें लोग गड़बड़ करते हैं। अला का टेबल ट्रांसलेशन के साथ कोई एक कर लीजिए, फिर मैं इसको वाइंड तो फिर हम सर के पास चलें। कोई सिस्टर या ब्रदर अला का टेबल कर लीजिए। सिस्टर टूबा यासीन, तौबा यासीन, नजमा। आपने ट्रांसलेशन के साथ करना है, ठीक है। कौन सा टेबल? अला का टेबल कीजिए, अस्सलामु अलैकुम वाला अला। अस्सलाम वालेकुम। मेरे पास वो नहीं है। चलिए नहीं आपको वो टेबल, चलिए कोई बात नहीं, टेबल आपको वैसे तो याद है ना टेबल? मेरे पास सिस्टर आपने जुमायर को अला से मिलाना है, अलैहि बस शुरू हो जाएगा। अलैहिम इस तरह से इशारे मैं करूंगी आपकी, ठीक है। अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, अलैहा। चलिए आपके पास डिवाइस नहीं है, आपके पास माशाल्लाह नॉलेज है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी, इसके साथ ही मैं इसको यहाँ पर कंप्लीट करती हूँ। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अब हम सर के पास चलते हैं और हम अपने बाकी की टेबल रिवाइज करते हैं। जो हमारा 11 से लेके वो रह गया है वो भी हम इसको भी कर लेते हैं कंप्लीट। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर, अल्लाह आपके इल्म में मजीद इजाफा फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह आपने आज इस क्लास की जो है बड़ी हौसला अफजाई की, और आप यकीन करें इस क्लास में तकरीबन सभी आपके लेवल के, और इंशाल्लाह अगर ये एक क्लास अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे लग रहा है स्क्रीन आपको शेयर नहीं हुई थी, शायद अभी हो गई है। क्या आपको स्क्रीन नजर आ रही है? जी सर, अब शेयर हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो हम दुराई कर रहे हैं ये वो तमाम असबाक है जो इससे पहले हम बड़े तफसील से पढ़ते हैं, और अभी सिर्फ हम इसे एक सरसरी नज़र से देखेंगे। अब तक का हिस्सा जो था वो नमाज पे मुश्तमिल था, और उससे मुतल्लिका जितनी दुआएं थी या जो मुतल्लिका ग्रामर के हिस्से थे वो आपने देखे। अब हम उससे अगले हिस्सों को देखते हैं। उसमें ये 6 सूरतें शामिल है, जिसमें पहली सूरत इखलास है, और ये बहुत ही अहम सूरत है। और इस सूरत को जो है वो रद्दे कुफर और शिर्क भी कहा जाता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। इस सूरत के अंदर जो है अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात की बेनियाजी का और अपने वाहिद होने का, और जो है ये जो एक हमारे दूसरे
مذہبی جو ہے وہ ریلیجیس جو لوگ ہیں کرسچنیٹی یا عیسائیت، اس کے جو اندر عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ جو اللہ کے نعوذ باللہ بیٹے ہیں یا وہ تین میں سے ایک ہیں، اس کا رد کیا ہے۔ تو یہ سورت مبارک جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کا ورد جیسے کرتے تھے کہ ہر نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار جو ہے پڑھا کرتے تھے۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی آتا ہے، آپ نے کہا کہ کوئی 1/3 قرآن پڑھ سکتا ہے، انہوں نے کہا جی ہم تو عاجز ہیں کہ ایک رات میں پڑھیں۔ آپ نے کہا یہ سورت جو ہے اسے 3 بار پڑھیں، یہ ایک جو ہے 1/2 کے برابر ہے، لہذا 3 دفعہ پڑھنے کا مطلب ہے ایک قرآن کے برابر۔ اس میں جو اہم لفظ ہے وہ ہے یلد یولد۔ یلد کے معنی ہے اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا۔ یہ اہم حصہ ہے اس سورت مبارک کا، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ایک پکا جو ہے وہ اعلان کر دیا کہ نہ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی سے بنا نہ اس سے کوئی بنا، یعنی شرک کا جو تھا وہ رد کر دیا۔ تو اس سورت کا جو خلاصہ کیا ہے؟ رد کفر یا شرک۔ دوسری سورت جو ہم نے پڑھی تھی وہ تھی سورت الفلق۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ یہ وہ صورتوں میں سے ایک ہے جو اکٹھی آپ کو عطا ہوئی تھی، ان کو معوذتین کہتے ہیں، جس میں سورت الفلق اور سورت الناس ہے۔ اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ اس کا ورد کرنے سے، ان دونوں کو اکٹھا پڑھنے سے جو ہے ہر طرح کے شرک اور جو ہے شرور اور جو جادو ٹونا ہے اس سے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حفاظت ہوتی ہے۔ معوذتین جو ہے آپ کا یہ معمول تھا کہ ہر نماز کے بعد سورت اخلاص کے ساتھ جو ہے ان کو 1 دفعہ، فجر اور مغرب کے بعد جو ہے 3 دفعہ آپ جو ہے پڑھا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آپ بستر پر رات کو آرام کے لیے لیٹتے تو اپنے ہاتھوں پر یہ پڑھ کر پھونکتے اور اپنے جسم پر پھیر لیتے، یعنی معوذتین جو ہے ان کو پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر پھونکتے اور جسم پر جو ہے وہ پھیرتے۔ اس میں ایک لفظ ہم نے پڑھا ہے ماں۔ ماں کے 3 معنی یہاں پہ ہیں۔ ویسے تو جب آپ آگے کی کلاسوں میں جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ اس کے پتہ نہیں کتنے اور معنی ہیں، لیکن یہاں اس QC1 میں آپ کو اس کے 3 معنی بتائے گئے ہیں۔ ایک یہ ہے کہ یہ ماں حرف آتا ہے نہیں کے لیے، انکار کے لیے، اسے کہتے ہیں ماں انکاریہ، یعنی ما فی ہی، یہ اس کی مثال ہے، نہیں اس میں۔ دوسرا اس کے معنی ہوتے ہیں کیا، وٹ، سوالیہ، حل کے جگہ پہ استعمال ہوتا ہے۔ ماں دینوں کا، کیا ہے تمہارا دین۔ تیسرا جو ہے اس کے معنی ہوتے ہیں جو، جیسے من شر ما خلق، اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا۔ تو آپ نے یہ ماں کے 3 معنی یاد رکھنے ہیں، نہیں، کیا اور جو۔ ایک اور لفظ آپ نے پڑھا تھا من۔ یہ 2 لفظ ہیں من اور من، ان دونوں کو اچھی طرح جو ہے سمجھنا ہے۔ من کے معنی ہوتا ہے کون یا جو، یہ 2 لفظ آپ کو یہاں پڑھائے گئے QC1 میں، جیسے من ربو کا، سمی اللہ لمن حمیدہ، تو یہ جو ہے اس میں کون اور جو کے معنی آتے ہیں من کے۔ تو لہذا سورۃ الفلق کا خلاصہ یہ ہے کہ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ، بالخصوص اندھیرا، جادو اور حسد۔ پھر ہم نے سورۃ الناس پڑھی تھی، یہ تیسری سورت تھی ہمارے کورس کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اور ان دونوں معوذتین کا ورد جو ہے وہ آدمی کو تمام قسم کے جادو، شر اور جو ہے وہ دنیاوی نہ نظر آنے والی مصیبتوں اور بلاؤں سے جو ہے محفوظ کرتے ہیں۔ اس میں ایک لفظ ہم نے پڑھا تھا مالک الناس۔ مالک الناس یہ لفظ ہے، یہ 3 شکل میں آتا ہے۔ جب اس کے نیچے زیر ہوتا ہے اور یہ مل کر لکھا ہوتا ہے میم لام کاف، تو اس کے مطلب ہوتا ہے بادشاہ، مالک بادشاہ۔ اور پھر اگر یہ زبر کے ساتھ آئے اور جڑ کے ہو، میم لام کاف ہو اور زبر کے ساتھ لام آئے، تو اس کے معنی ہوتے ہیں ملاک، ملائکہ، یعنی اس کی جمع ہے ملائکہ، تو یہ فرشتے کی معنی ہے۔
اور جب یہ ٹوٹ کر آئے لفظ میم الف اور لام علیحدہ ہو جائے مالک تو اس کے معنی ہوتے ہیں مالک ہونا اور اسی سے ملک ملکیت جو ہے وہ نکلا ہے. تو آپ نے اس کو اس سے یاد رکھنا ہے زیر کے ساتھ جڑ کے آئے بادشاہ زبر کے ساتھ جڑ کے آئے فرشتہ اور اگر علیحدہ ہو کے زیر کے ساتھ آ رہا ہے تو مالک. تو اس کا خلاصہ سورۃ ناس کا تھا تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ بالخصوص وسوسوں کے شر سے جو کہ شیطان جو ہے وہ انسان کے دل میں اتارتا ہے. چوتھی سورت جو ہم نے پڑھی وہ تھی سورۃ العصر. یہ بھی بہت ہی اہم ہے بلکہ اس کے بارے میں تو یہاں تک کہتے ہیں اگر پورا قرآن پاک نہ بھی نازل ہوتا اور صرف اللہ تعالیٰ یہی ایک سورت نازل کر رہے تھے تو رہنمائی کے لیے کافی تھی. تو آئیے دیکھیں ایسی کیا خاص بات ہے اس سورت میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اس کا ترجمہ آپ میں سے کوئی کر دے تو پھر میں اس کے جو باقی پوائنٹ جو ہے آپ کو بتاتا ہوں. یس ہاں جی عصمت سعید قرآن دازی آپ کے نام نکل آئی. والعصر ترجمہ کیجئے. عصمت سعید کیا بات آج سارے سو گئے ہیں ابھی تو وقت ہی نہیں ہوا. چلے سسٹر شروع ہو جائیں. یس آپ نے ابھی انمیوٹ کیا تھا اس کا مطلب جاگ گئی. چلے آمنہ تاریخ آپ کر لیں. چلیں نجمہ آج آپ کر لیں. آپ تو سب کچھ زبانی کر رہی ہیں آپ کی کیا بات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر اور قسم ہے زمانے کی. ان بے شک الانسان انسان لفی خسر البتہ خسارے میں ہے. قسم ہے زمانے کی بے شک انسان خسارے میں ہے. الا مگر یا سوائے الذین وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے وعملوا اور عمل کیے صالحات نیک. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات مگر سوائے وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل کیے نیک. وتواصوا اور نصیحت کی یا وصیت کی بالحق حق کی وتواصوا اور تلقین کی بالصبر صبر کی. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اور نصیحت کی وصیت کی اور حق بات کی اور تلقین کرتے رہے صبر کی. جزاک اللہ خیر. آج سسٹر آپ کی طرف سے ہماری جو ہے کلاس کے لیے برکت ہے. آپ کا ہمارے اندر سے موجود ہونا بھی ہمارے لیے باعث فخر ہے. آپ یہ سب کچھ زبانی کر رہی ہیں. میں کلاس کو بتانا چاہتا ہوں آپ کے سامنے اس وقت کچھ نہیں کھلا ہوا بٹ الحمدللہ آپ نے 50 سال جو ہے دین کی خدمت کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ جو ہے اجر دیا کہ آج آپ ہماری رہنمائی کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں. اللہ آپ کے لیے جو ہے اجر عظیم ہے اور ہمیں بھی آپ کے ساتھ جو ہے چلنے کی توفیق دے. تو آئیے اس کے اہم پوائنٹ لیتے ہیں. والعصر قسم کھا کے جب اللہ تعالیٰ کوئی بات کہتے ہیں تو اس میں کوئی خاص بات ہوتی ہے. اس میں پہلی بات دیکھیں انا قرآن میں جہاں جہاں آئے گا یاد رکھنے ہوشیار ہو جائیں وہاں پہ کہ کوئی خاص بات ہے جس پہ زور دیا جا رہا ہے. انا کے معنی ہوتا ہے بے شک یعنی اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. یقیناً یعنی یہ تاکید کا انتہائی اسلوب ہے. ٹھیک ہے. الانسان لفی لا جو ہے یہ تاکیدی لا ہے. لا کے معنی لازم ضرور خسر میں ہے خسارے میں ہے نقصان میں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے پہلے قسم کھائی پھر کہہ دیا سارے انسان خسارے میں. پھر کہا ہاں الا الذین وہ لوگ جو یہ کام کرے کیا آمنو ایمان لائے عمل الصالحات نیک عمل کریں وتواصوا بالحق ایک دوسرے کو حق کی تلقین کریں وتواصوا بالصبر اور ایک دوسرے کو صبر. یعنی یہ 4 کام جو کرے گا وہ کامیاب ہوگا. یہ نہیں کہا کہ یا واہ کا لفظ ہے بیچ میں یعنی یہ اور کا لفظ ہے. اس کا مطلب یہ چاروں کریں تب جا کے کامیاب ہوگا. تو اس صورت کی اہمیت جو ہے اس کے ساتھ یہ الفاظ دیکھیں لا اور لی یہ اسم کے ساتھ جب آتے ہیں تو اس کے معنی ہوتا ہے کے لیے. جیسے للہ اللہ کے لیے لہو اس کے لیے. اور جب یہ فعل کے ساتھ آئے تو تب اس کے معنی ہوتے ہیں غور کریں تاکہ کے معنی میں آتا ہے. جیسے لیتدبروا یعنی تاکہ وہ غور کریں. لیتذکروا
तज़क्कर यानी वो ताकि नसीहत हासिल। और जब ये हर्फ के साथ में ज़बर या लाम ज़ेर तो इसके माने होते हैं अलबत्ता तहकीद, जैसे लक़द। बाकी सूरत असल का जो खुलासा ये है मुकम्मल खसारे से बचने का फार्मूला। ये खुलासा हम इसलिए बताते हैं क्योंकि बाज़ औक़ात क्विज़ में आपसे किसी सूरत का नाम दिया गया होगा और उसका जो है वो खुलासा पूछा गया होगा कि ये किस लिए है। तो पांचवी सूरत जो हमने इसमें पढ़ी थी वो थी सूरतुन नस्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। ये भी अहम सूरत है इस लिहाज से कि ये आखिरी मुकम्मल सूरत थी जो फतह मक्का के बाद जो है नाजिल हुई, और फतह मक्का जो है 8 हिजरी में हुआ, ये आपने याद रखना है। और इसमें आपको ये कहा गया था कि अल्लाह के नबी आप जो है अल्लाह ताला की जो है वो तस्बीह बयान करें, इस्तिग़फ़ार मांगे, तौबा करें। जब आप ये देखें कि लोग जो है जौक दर जौक या ग्रुह दर ग्रुह जो है फौज दर फौज जो है वो दीन में दाखिल हो रहे हैं और अल्लाह की तरफ से फतह और नुसरत आ गई। छठी सूरत जो हमने इस QC1 में पढ़ी है वो थी सूरत काफ़िरून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल या अय्युहल ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम अअबुदून मा अअबुदु वला अना अअबुदु मा अबदतुम वला अंतुम अअबुदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। तो ये भी सूरत अहम है। इसके अंदर सूरत इखलास में शिर्क का जो है रद्द था। यहाँ पे जो है काफिरों के साथ जो है अल्लाह ताला ने उनका सारा फलसफा जो है वो खत्म कर दिया कि तुम जो काफिर हो वो कभी भी अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते और हम जो है तुम्हारे साथ नहीं मिल सकते। काफिरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा था कि एक साल जो है आप हमारी बुतों की पूजा करें, एक साल हम आपके अल्लाह की पूजा करेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा ये कभी भी नहीं हो सकता। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को इस सूरत मुबारक को पढ़कर सोया करते थे और कहते थे इससे भी शिर्क से जो है वो बरी होगा। इसका खुलासा ये है दीन इस्लाम के मामले में किसी किस्म की मसलहत की गुंजाइश नहीं। फिर हमने कुछ छोटे छोटे जो है हिस्से जो है कुछ आयतों के देखे थे। जैसे ये हमने देखा था सूरतुल स्वाद जो है उसकी एक आयत किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियतदब्बरू आयातिही व लियतज़क्करू उलुल अलबाब। ये हमें बताती है कि इसके अंदर हमें तदब्बर और जो है वो गौर व फिक्र कैसे करना है। इसका एक ही मतलब है कि अगर आप कुरान को समझना चाहते हैं तो आपको अरबी जो है आनी चाहिए। अरबी के बगैर आप नहीं कर सकते, चाहे आप 100 तर्जमे पढ़ ले वो उसका नेमुल बदल नहीं हो सकते। जो अहमियत और जो खुद अरबी के अंदर तदब्बर और तज़क्कुर करने से नसीहत से हासिल हो सकती है। ये भाई चलो फिर कुरान से हमारा ताल्लुक क्या होता है? रात, शख्सी, तयशुदा और मुतल्लक। बाज़ औक़ात इसमें ये 3 बताए जाते हैं और कहा जाता है चौथा बताएं, तो लिहाजा ये आपको आना चाहिए, कभी कभी पूछ लेती। ताल्लुक जो हमें मालूम हो गया। उसके बाद है मुताल्ला, तसव्वुर और एहसास। ये एक आपने कोर्स के अंदर भी देखा होगा, एक दायरा होता है जिसके अंदर ये चीजें होती है कि आप दुआ करते हैं, एहतिसाब करते हैं, प्लान करते हैं और फिर तबलीग, तज़क्कुर और जो है वो तदब्बर के जो है मराहिल हैं। तो ये जितनी भी आयत और जो कुछ हमने पढ़ा है उसके मुताबिक कुरान के हम पे कुछ हकूक बनते हैं। वो है ईमान रखना कुरान पे कि ये अल्लाह की किताब है और अल्लाह ही की तरफ से नाजिल हुई है और ये इसमें कोई रद्द बदल मुमकिन नहीं है। इसको पढ़ना, समझना, इसमें तदब्बर करना, अमल करना और इसको फैलाना, ये कुरान के वो हकूक हैं जो हम पे है। फिर हमने ये एक और सूरत कमर का हिस्सा पढ़ा था, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के। ये बार बार अल्लाह ताला ने कहा। और ये जो हम समझते कुरान बहुत मुश्किल है, असल में होता ही है जब आप कुरान को पढ़ना शुरू करते हैं
याद करना शुरू करते हैं, हिफ्ज करना शुरू करते हैं, उसका तर्जुमा पढ़ना शुरू करते हैं, उसकी तफसीर शुरू करते हैं, तो शैतान आपके साथ लग जाता है कि ये तो मेरे हाथ से जा, तो वो आपको हर मरहले पे ये एहसास दिलाता है ये तो बहुत मुश्किल काम है, ये तो आप नहीं कर सकते, आपके ऊपर तो दुनियावी ये जिम्मेदारी है, ये आपके बस में इख्तियार में नहीं है। तो वहां वो हर चीज को मुश्किल करके बड़ा करके दिखाता है, जबकि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला कह रहे हैं बलगत यस्सरनल कुरान लिज़िक्र, हमने तो इसको याद करने के लिए, जिक्र करने के लिए आसान किया है। कुरान की एक बहुत खूबसूरती ये है, इसकी हर आयत हर इंसान के लिए, और उसका मतलब हर इंसान के लिए मुख्तलिफ है। जब वो उसे पढ़ता है तो उसमें उसे अपना हल, अपनी मुश्किल, अपनी आसानी नजर आती है, और ये हर लेवल के लोगों के लिए है। तो इसको समझना और इसको पढ़ना जो है वो उसी वक्त मुमकिन है जब हम अरबी सीखें, और अरबी भी कौन सी, पुरानी अरबी, जो दूसरी लिटरेचर की अरबी है या लैंग्वेज अरबी है वो इससे बहुत मुश्किल है। मसलन उसके अंदर जो इब्तदाई अबाब हैं वो 9 हैं लिटरेचर में, फाला के ऊपर 3 हरकत जेर जबर पेश को जब मल्टीप्लाई करके लगाते हैं 9 लफ्ज बनते हैं, लेकिन कुरान में उनमें से 6 हैं। और डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम कहते हैं आप पहले 4 सिर्फ उसमें से सीख लें तो निफ्स कुरान के अल्फाज सीख लें, और अगले कोर्सेज में अगर 2 मिला के 6 सीख लें जो कुरान में आए हैं तो आपके लिए आसान हो। तो अल्लाह ने हर चीज में आसानी रखी है। फिर एक और चीज जो हमें हदीस मुबारक से मिलती थी, हमने ये पढ़ा था, खैरुकुम मन तअल्लमुल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान को खुद सीखे और उसको दूसरों को सिखाए। इससे बेहतर कोई काम नहीं। इस वक्त दुनिया में पता नहीं कितनी क्लासें और किस किस मज़ामीन की और किस किस जबानों में और किस किस दुनिया के हिस्सों में हो रही है, फिजिकल हो रही है, ऑनलाइन हो रही है, या और मुख्तलिफ जो है मेथोडोलॉजी से की जा रही हैं, लेकिन उनमें सबसे बेहतर वो क्लासें हैं दुनिया में जो इस वक्त जिनमें दीन सीखने सिखाने का, कुरान को सीखने सिखाने का अमल हो रहा है। तो तैयारी का बेहतरीन तरीका ये है, बार बार अल्लाह से दुआ करें, रब्बी ज़िदनी इल्मा का विर्द करें, वसाइल का इस्तेमाल करें, मुसाबकत का जज्बा पैदा करें, और जो है कुरान को सीखने के लिए वक्त दें। फिर हमने एक और जो है ये आयत मुबारक भी देखी थी सूरत ताहा की, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है जो दुआएं दी हैं उनमें से एक दुआ ये भी अता की कि ऐ मेरे प्यारे नबी आप रब्बी ज़िदनी इल्मा का विर्द करें। हालांकि अल्लाह ने जितना इल्म आपको दिया था जाहिर है उतना इल्म किसी और नबी या किसी इंसान को नहीं मिला, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह ताला कहते हैं ये पढ़ो। असल में हमें सिखलाना मकसद है कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे इल्म में इजाफा हो, हम इल्म को सीखें, तो हमें इसका विर्द करना है। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये इस पर हमने अमली तौर पे देखा है लोगों को जो इसको पढ़ते हैं, विर्द करते हैं, उनके इल्म में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इजाफा होता है और वो बहुत ज्यादा इल्म रखते हैं। बाकी अमल के लिए जो अल्लाह से तौफीक मांगनी चाहिए। फिर हमने ये सूरतुल अलग का जो है वो भी एक हिस्सा देखा था, अल्लज़ी अल्लमहुल कलम, कि अगर आपने इल्म सीखना है, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब पहली वही नाजिल हुई उसमें यही था, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी। एक तो कहा पढ़ो, आपने कहा मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूं, मैं कैसे पढ़ूं, और उसी में आगे चल के आता कि जी उससे जिसने इल्म सीखा कलम से, तो 2 चीजें, एक तो पढ़ना और दूसरा लिखना। हम ये पढ़ने का काम किसी हद तक कर लेते हैं, लिखने में हम बहुत पीछे हैं। लिखने को हम जो है बड़ा आर्ट समझते हैं, बड़ी जो है वो मुश्किल समझते हैं, मुशक्कत समझते हैं। हालांकि ये मैं आपको बताऊं, जब हम आपको टीपीआई बताते हैं तो टीपीआई के अंदर जो है ये आपके तमाम हिस्सों में से एक हिस्सा वो लिखने की भी है कि जब आप किसी चीज को लिखते हैं तो आपके जिस्म में वो लिखाई महफूज होती है। लिखी हुई चीज आपके लिखने के एहसास के साथ जिस्म के अंदर का उसका एक हिस्सा याददाश्त का बनता है। तो लिहाजा एक तो दोहराना किसी चीज को बार बार यानी पढ़ना, और दूसरा लिखना, ये दोनों अमल जब हो जाए तो वो चीज ज्यादा देर होती है, ज्यादा अच्छी याददाश्त होती है। फिर हमने सूरत का जो है एक हिस्सा टुकड़ा ये भी देखा था, अय्युकुम अहसनु अमला। एक तरफ हमने हदीस में देखा था तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए, और कुरान में हमने देखा अय्युकुम, तुम में से अहसनु, बेहतर वो होगा अमला जो अमल करे। यानी सीखना ही नहीं है, सीखना तो हमसे बहुत ज्यादा आगे हैं लोग। यानी गैर मुस्लिम जो है वो कुरान को इतना सीखते हैं, इतना माहिर होते हैं, आप हैरान होंगे, लेकिन अमल नहीं करते। क्यों? यकीन नहीं है।
عمل کی توفیق نہیں ہے تو لہٰذا وہ بیکار جاتا ہے. تو مسابقت کا جذبہ قرآن کے لیے کرنے کا کیا ہے؟ نیت کر لیں, دعا کر لیں اور خاص طور سے قلم کا جو استعمال کریں اور اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ شروع کریں. تو یہ تمام چیزیں کرنے سے آپ دین کی طرف آئیں. تو یہ تو تھا وہ مختصر جو ہے ایک دہرائی جو ہم نے اب تک پڑھا تھا. اب ہم آتے ہیں گرامر کے حصے کی طرف. تو چلیے اسے بھی دیکھ لیتے ہیں. گرامر میں جو اہم چیز ہے وہ ہے فعل, ورب. عربی میں اکثر فعل جو ہے 3 حروف سے بنتے ہیں. فا عین لام سے بنتا ہے فعل, فا تا ہا سے بنتا ہے فاتحہ, نون صاد را سے بنتا ہے ناصرہ, ضاد را بے سے بنتا ہے ضربہ, سین میم عین سے بنتا ہے سامعہ. تو یہ کیا ہے؟ یہ افعال ہے جو کہ 3 حروف سے مل کے بنے ہیں. پھر یہ افعال جو بنتے ہیں اس کے حساب سے ان کی 3 قسمیں ہو جاتی ہیں. ماضی جو گزر گیا, فعل مضارع جو ابھی تک نہیں ہوا یا ہو رہا ہے, فعل امر حکم دینا یا گزارش. ہم نے ان تینوں کو پڑھا تھا الحمدللہ. فعل ماضی میں ہم نے یہ پڑھا تھا وہ فعل جو ہو گیا, گزر گیا, اور اس کے ہم نے کچھ سیٹ پڑھے تھے. مثلا فعل اس نے کیا, فاتح اس نے کھولا, جعل اس نے بنایا. پھر اس سے ہم نے یہ ٹیبل دیکھا تھا. یہ ہمارا اسٹینڈرڈ ٹیبل ہے. یہ آپ جب تک جو ہے گرامر پڑھتے رہیں گے یہ ٹیبل آپ کے پاس ایز اے اسٹینڈرڈ رہے گا. اس کو آپ جو ہے اپنے اندر جذب کر لیں. اس کی مثال دینے کے لیے ایک کہاوت کہی جاتی ہے کہ جب جہاز جا رہا ہوتا ہے اور وہ دور سے جب ہم دیکھتے ہیں تو اس کا پچھلا حصہ دم نظر آتی ہے. اسی طرح ماضی جو ہے وہ گزر چکا ہوتا ہے, ہمیں دور سے نظر آ رہا تھا اس کی دم نظر آتی ہے. فعلہ کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں یہ اس کی دم آخری حصے میں ہوتی ہیں. جیسے واو الف کی, تا زبر کی, تا پیش کی, تا پیش اور میم کی, نون زبر اور الف کی. یہ جو تبدیلیاں یہ ماضی میں ہوتی ہیں, اس سے ہم یاد رکھتے ہیں کہ ماضی کے صیغوں میں تبدیلیاں ہم یہاں سے پکڑتے ہیں. تو آپ میں سے کوئی ایک بار اس ٹیبل کو دہرا دیں پھر ہم آگے چلتے ہیں. یس اسفت سعید, آپ نے اس وقت نہیں جو بھی تھا, آپ کی باری ہے. چلیں جی السلام علیکم. فعال اس نے کیا, فعالو ان سب نے کیا, فعلت آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ خیر. اب اسی پہ ایک اور فعل تھا فاتحہ. تو کون کرائے گا بھائی؟ عصمت نے تو کر لیا. اب کون رہ گئے؟ جو رہ گئے وہ لوگ کرائیں تاکہ پتہ چلے رجسٹر کو کہ یہ سارے جو ایسے ہی نہیں بیٹھے ہوئے تھے, یہ سب میرے استاد اور میں اکیلا شاگرد اس کلاس میں. یس امید بھائی چلو آپ تو آگے بھی بلانے سب کو موقع ملے گا. سسٹر بیٹھی ہوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جواب دے رہے تھے آپ لوگوں نے تو میرا جو نام فتح اس نے کھولا, فتح ان سب نے کھولا, فتحتا آپ نے کھولا, فتحتو میں نے کھولا, فتحتم آپ سب نے کھولا, فتحنا ہم سب نے کھولا. جزاک اللہ خیر. تو آئیے یہ اب جعلہ کا آ گیا. چلیں جی اب کوئی تیسرا بندہ کرائے ان دو کے علاوہ. ہاں جی سدرا خوشی, چلیے جی آپ کرائیے, آپ کے ہینڈ. جعلہ کا جعلہ اس نے بنایا, جعلو ان سب نے بنایا, جعلتا آپ نے بنایا, جعلتو میں نے بنایا, جعلتم آپ سب نے بنایا, جعلنا ہم سب نے بنایا. اور اس عورت کے لیے جعل ہا جعل ہا. ٹھیک ہے. اب یہ دوسرا ٹیسٹ تھا خلقہ. تو دیکھتے ہیں اس کو دیکھ لیجئے. نصرہ کا ٹیبل کون کرائے گا؟ ہاں جی اب ہر ایک نے کرانا ایک ٹیبل تاکہ سسٹر نورین یہ نہ کہے کہ یہ نصارہ اس نے مدد کی, نصارو ان سب نے مدد کی, نصرتا آپ نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصرتم آپ سب نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی, نصارت اس عورت نے مدد کی. ہاں سدرا بی بی اب اس کے بعد آپ نے نہیں کرانا کیونکہ آپ کی وجہ سے اس نے کہا صرف ایک لڑکی کو آتا ہے
یا ایک اور دوسری ہم نے بس یہ دو ہیں باقی ساری کلاس فارغ ہے. چلیں جی کوئی اور کرائے بردر جی سر جی اب بردر سنائے زیادہ ساری کلاس میں دیکھوں تو صحیح یہ سارے آج تک کیوں سوتے رہے. ہاں آصف امام چلیں جی بردر آپ کرو یہ نصرہ کا ٹیبل. بردر آصف نصرہ کا ٹیبل آپ کا ہے. نشرہ اس نے مدد کی، نشرو ان سب نے مدد کی، نصرت نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی. ویری گڈ. ہاں جی اگلا آ گیا خلقہ. چلیں جی خلقہ کے لیے کون آئے گا؟ حسیب الدین. چلو بچے خالقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خالقتا آپ نے پیدا کیا، خالقتو میں نے پیدا کیا، خالقتم آپ نے پیدا کیا، خالقنا ہم سب نے پیدا کیا، خالقتا اس عورت نے پیدا کیا. خلقت. چلیں جی ذکرہ آئے نئے لوگ آئے. ہاں مبرر صدیق آ جاؤ. اس نے ذکر کیا، ذکرو ان سب نے ذکر کیا، ذکرتا آپ نے ذکر کیا، ذکرتو میں نے ذکر کیا، ذکرتم آپ سب نے ذکر کیا، ذکرنا ہم سب نے ذکر کیا، اور ذکرت اس عورت نے ذکر کیا. ویری گڈ شاباش. چلیں جی اگلا ابدا کون رہ گیا؟ چلیں خود ہی آ جائیں آگے جو رہ گئے. نجمہ چلیں نجمہ کو کر دیں اگلا آپ سے کراؤں گا. صحیح ابدا کا سسٹر ابدا کا ٹیبل کرائیں. اچھا شیخ امتیاز آپ کرائیں سسٹر. میرے خیال میں نہیں ہے. ابدا اس نے عبادت کی، ابدو ان سب نے عبادت کی، ابدتا آپ نے عبادت کی، ابدتو میں نے عبادت کی، ابدتم آپ سب نے عبادت کی، ابدنا ہم سب نے عبادت کی. ہوا ابدا ہیا ابدہا عبادت، ہوا عبادہ ہی عبادت. یہ اس سے یاد کریں. تیسرا سیٹ تھا درابا سامعہ عالمہ عاملہ. چلیں جی اس کا پہلا لیتے ہیں درابا. آ جائیں سسٹر نجمہ آپ آ گئی ہیں تو آپ کرائیے. ابھی آپ ان میوٹ تھی. یس سسٹر نجمہ آپ ان میوٹ تھی. درابا کا کرائیں. پھر چلی گئی. اچھا کوئی بات نہیں. ہاں نوشابہ احسان. آج تو آپ نے کوئی جواب سوال ہی نہیں کیا. چلیں درابا کا ٹیبل دہراؤ. یس سسٹر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. برائے قرآن. جی زارابا اس نے مارا، زارابو ان سب نے مارا، زاربتا آپ نے مارا، زربتو آپ میں نے مارا، زربتم آپ سب نے مارا، زربنا ہم سب نے مارا. ہوا دربا ہیا دربت. ضربت. کوئی بات. سامعہ کا کون کرائے گا؟ ہاں جی ظہیر بھائی آپ آ رہے تھے. چلے آ جائیں سامعہ کا آپ کرا دیں. بسم اللہ. سمعہ اس نے سنا، سمعو ان سب نے سنا، سمعتا آپ نے سنا، سمعتو میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، سمعت اس عورت نے سنا، مؤنث نے سنا. ہاں جی آ جائیں سسٹر نجمہ. عالمہ کا ٹیبل آ گیا آپ کیا علیمہ اس نے جانا، علیم ان سب نے جانا، علمت آپ نے جانا، علیم تو میں نے جانا، علیم تم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا. ایک دفعہ پھر دہرائیں کہیں کوئی چیز گڑبڑ ہو گئی ہے. دوبارہ کراؤ. علمہ اس نے جانا، علیم ان سب نے جانا، علمتا آپ نے جانا، علیم تم میں نے جانا، علیم تم آپ سب نے جانا، علمنا ہم سب نے جانا، علمت اس عورت نے جانا. دیکھ لینا سسٹر ہم شاگرد بھی پیچھے نہیں ہیں آپ سے.
और अच्छा चलो आमिला माशाल्लाह आ गया अभी। आमिला कौन कराएगा? हाँ जी जी सर। कराएं जी सर ही करा दे, जी जो भी जी किस्मत करा दी कराएं। जी आमिला जी। आमिला इसने अमल किया, आमिलू इन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, हुआ आलिमत आमिला हिया। हिया आमिलत उस औरत ने हाँ अमल किया। अच्छा फिर ये हमने 4 अबवाब पढ़े थे कि QC1 में ये 4 अबवाब जो है ये बहुत अहम है, क्योंकि आगे जितने भी QC1 आते हैं वो इसके ऊपर चलते हैं। तो पहला बाब है फतहा यफ्तहु इफ्तह, नसरा यंसुरु उनसुर, दारिबा यद्रिबु इद्रिब, सामिआ यस्मउ इस्मा। अब आप में से कौन इसे दोहराना चाहेगा चारों अबवाब को इकट्ठा? मैं बता दूं सर। जी जी फतहा यफ्तहु इफ्तह, दोहराइए। नसरा फतहा यंसुरु उनसुर, दरबा यद्रिबु इद्रिब, समिअ यस्मउ इस्म। चलिए नौशाबा, सिस्टर नौशाबा आप भी दोहराइए, चारों अबवाब दोहराइए इकट्ठे। नौशाबा एहसान आपने हैंड भी रेज किया हुआ है, अनम्यूट करके ये चारों अबवाब दोहराइए, फिर हम आगे चलें। फतह यफ्तहु इफ्ताह, नसरा यंसुरु उनसुर, ज़रबा यज़रिबु इज़रिब, समिया यस्मउ इस्मा। वेरी गुड। अब आइए ना बात, पूरा टेबल आ गया, ये स्टैंडर्ड टेबल है, इसके बगैर आप जो है अभी फाला का स्टैंडर्ड टेबल है, कौन इसे दोहराएगा भाई? सर मैं करूं? जी मैं करूं सर। तो आपसे कोई और शुरू करो। अल्लाह फअलू यफअलूना। आमना तारिक चले जी, आमना तारिक आपने कॉल कराई है, आपका तो वैसे ही क्वेश्चन में था सिस्टर पे है कि ये बहुत फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतू मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया, फ़अलत उस औरत ने किया। यफ़अलू वो करते हैं, यफ़अलूना वो करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं, तफ़अलू वो औरत करती है। इफ़अल कर, इफ़अलू करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू मत करो। फ़ाइल करने वाला, फ़ऊल जिसको किया गया या जिस पर असर पड़ा, और फ़ेल करना। वेरी गुड। चलें जी, अब फिर ये मोनस का हमने देखा था कि हुवा फ़अला होता है तो हिया फ़अलत, हुवा यफ़अलु हिया तफ़अलु, ये माजी और मोनस के दो सिगे के इस पैटर्न पे जो है ये दोनों आगे हैं। अब आप में से कौन जो है ये माजी का दोहराएगा हुवा हिया के साथ चारों जो है वो आप जी इधर बीबी चले आज आप वफ़तहु हुवा नसरा हुवा दरबा हुवा समी। इसको करने दे सिस्टर नजमा, इसे करने दे, आपसे अगला मैं कराता हूँ। चले चले सिद्रा बीबी, काफी देर आपने बर्दाश्त किया नहीं तो हिया फतहत, हुवा नसरा हिया नसरत, हुवा दरबा हिया दरबत, हुवा समिअ हिया समिअत, हुवा यफ्तहु हिया तफ्तह, हुवा यंसुरु हिया तंसुरु, हुवा यदरिबु हिया तदरिबु, हुवा यस्मअु हिया तस्मअु। जज़ाकल्लाह। अब आपने दूसरों को मौका दिया। हमने फ़ाला के जो है पूरे सीखों का शार्ट टेबल देखा था कि उसमें 3 अफ़ाल और 3 अस्मा होते हैं। चलें सिस्टर नजमा, क्या आप दोहराना चाहेंगी 6 चाबियां फ़ाला की? फ़अला यफ़अलु, फ़अला यफ़अलु इफ़अल फ़ाइल मफ़ऊल फ़ेल, फ़अला उसने किया, यफ़अलु वो करता है, इफ़अल करो फ़ाइल करने वाला, मफ़ऊल जिस पर काम का असर पड़ा, और फ़ेल फ़ेल जो काम। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी भी आप ये कहते हैं कि आपको कुछ नहीं आता है, पूरा 6 चाबियां जो मुझे नहीं आती वो आपने दोहरा दी ज़बानी ज़बानी। शुक्र करें, अल्लाह का शुक्र करें सिस्टर, बहुत एहसान है उसका हम सब पे। अच्छा जी शाबा, आप ये जो है फाइल मफूल से जो किस्म बनते हैं वो बता दीजिए।
फाइल से कौन से बनेंगे, मफूल से और फेल से कौन से बनेंगे, ये हमने पढ़े थे। क्या सर? सर मुझे सवाल नहीं समझ आया। फाइल से कौन कौन से इसम बनते हैं, नाम लीजिए। अभी ये लिखे हुए दिए हैं। फाइल से क्या बनेगा, फाइल से फाइलून, फाइलन, फाइलिन, फाइलुन, अल्फाइलू, अल्फाइला, अल्फाइली, फाइलूना, फाइलीना, अल्फाइलूना, अल्फाइली। ये कल ही तो पढ़े थे। अब मफूल कल बताएगा, तब तो पेपर ही आउट हो गया। हाँ, अब तो सारा नक्शा सामने आ गया। अब तो मफूल के बना दो, कौन बनाएगा? जी सर फाइलुन। चले नौशाबा, आप मफूल के जो है ना देखें, मफूल से कौन कौन से इसम बन सकते हैं? मफूलुन, मफूलिन, मफूलुन। हाँ, पहले तो दो पेश, दो जबर दो जेर से बनाए, मफूलुन, मफूलन, मफूलिन, तीन हो गए। जी अब जी अलिफ लाम लगा दें। जी अल मफूलुन, नहीं सॉरी, अल मफूल, अल मफूल, अल मफूल आएगा। हाँ जी अल मफूल आएगा, अल मफूल, अल मफूला, अल मफूल। अब हाँ, जमा ये बनाए, मफूल, अब मफूल की जमा बनाए। अल मफूल, अल को हटा देना, अल को बाद में लगाएंगे, पहले तो हम अच्छा, सादा जमा बनाएंगे। मफूल की क्या जमा मफूलीन, बनेगी? मफूलून, मफूलून और मफूलीन, वाव नून लगा के मफूलून। पेश, फिर या नून लगा के मफूलीन। अब जो है अलिफ लाम के साथ जमा के बनाए, अल मफूलून, एक पेश वाला अल मफूलीन आ जाएगा। तो इसी तरह ये फेल के साथ भी होते हैं। तो ये आपको बताया था। अब मुन्नस के सीगे कौन बना के देगा, फाइल से मुन्नस के सीगे? यस, फाइल की तरह फाइलात, फाइलातू, मफूलात, फाइलात। हम यहाँ आपस में इसी तरह भी आते हैं। फाइल के मुन्नस के सीगे बना के दें हमें, फाइला, फाइलात। आप किस दिन हमारे काम आएंगे? फाइल के मुन्नस के जगह बताओ किधर गई, गायब हो गई। आ गया। इसे बनाने दे, इसे बनाने दे, फिर मफूल के मैं आपसे बनवा लूंगा। हाँ, ये इस हाथ से फाइलतुन, फाइलतुन गोलता का इजाफा करेंगे और मुन्नस जमा के लिए फाइलातुन। ये तो आपने दो बनाए, मैंने तो कितने सारे बनाए थे। जैसे वो मुज़क्कर के बनाए, इसी तरह उतने आप बनाओ। पहले दो पेश से बनाओ, फिर दो जबर से बनाओ, फिर दो जेर से बनाओ, फिर अलिफ लाम लगा के जो है एक पेश से एक जबर एक जेर से बनाओ, फिर जो है अलिफ ता लगा के जो है दो पेश से बनाओ, दो जेर से बनाओ, फिर उनकी जमा बनाओ। ये 8-10 जो है सीगे बनते हैं, हर एक के इसी तरह बनेंगे, चाहे वो मुज़क्कर है या मुअन्नस। अगर आपने ये नहीं सीखा बीबी, फिर आपने मुझसे कुछ भी नहीं सीखा। ये दूसरों को तो मैं माफ कर सकता हूँ, आपके लिए माफी नहीं है। अगर आपको ये समझ नहीं आया कि फाइल मफूल के जो है सीगे हम कैसे बनाएंगे, टेबल कैसे ड्रा करेंगे, तो फिर आप समझो आपने मुझसे कम से कम कुछ नहीं सीखा, जबकि आपको तो सीखना चाहिए था। चलो बाकी क्लास को अलग करें। जी, ये टेबल आ गए हैं चारों जो है। अब वो आपके कौन इनको दोहराएगा? 6 चाबियों जी सर। फतहा उसने खोला, यफ्तहु वो खोलता है, इफ्ताह खोल। फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिनसे उसको खोला, जिस खोला गया, और फतह खोलना। नसरा इसने यंसुरु, उनसुर नासिर, मंसूर नसर। दरबा यदरिबु, दारिब मजरूब दरब। समिया यस्मु, इसमी सामे मस्मु समा। समिया। देखें अल्लाह की तरफ से कितनी मदद है मेरे ऊपर के, कोई साया तो रखा है उसने। चले अब आ गया इम्तिहान। फेल के साथ जुड़े हुए हु, हुम, काकुम वगैरह की प्रैक्टिस करनी है। हल नसरता हु, क्या जवाब होगा? हल नसरता हु, हल नसरता, नाम नसरता हु, हल नसरतु हु, हल नसर, नाम नसर ना हु, नाम नसर ना हु।
या नाम नसरना। हाँ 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 अभी चेंज हो गया। हल तंसुरुहु, हल तंसुरुहु, नाम अंसुरुहु ना अंसुरुहु, ओनली अंसुरु नाम अंसुरुहु। हल तंसुरूनहु, नाम नंसुरुन। वेरी गुड। उनसुरुहु, उनसुरुहु, अंसुरुहु, उनसुरुहु। नंसुरुहु। चले कुछ तो आया ना। अल्लाह ताला से दुआ है वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अभी हम जो है वो बाकी जो टाइम है उसमें हम ये कोशिश करेंगे कि जितना जो हमने पढ़ा है उसके मुताबिक जो एग्जाम के बारे में मैं कुछ बता सकता हूँ या आप पूछना चाहेंगे वो हम दोहराएंगे। तो आइए वो देखते हैं क्या क्या है। तो जी सर, मैंने पूछना था, ये एक हल आपने भेजा था, ये इसम है, फेल है, हरफ है, और सोफा और अय्यू शई, ये चार जो अल्फाज है इनकी जरा वजाहत चाहिए। ये अल्फाज बेसिकली आते हैं वो उसमें तब्दीली के लिए ना, कि किसी फेल को जो है उसके मायने में तब्दीली कर देते हैं। मसलन एजा जब आ जाता है अगर माजी के साथ है तो उसे मुदारे में ले जाता है, और अगर वो मुदारे में आया है तो उसे माजी में ले जाता है। तो वाइस वर्सा जो है ये तब्दीली होती है। तो इसलिए ये कद जो होता है वो माजी में ले जाता है, सोफा और सीन जो है ये मुस्तकबिल में ले जाता है। तो ये कुछ हरूफ इस तरह के और भी आगे चल के आएंगे जो किसी फेल की जो है हैसियत को बदल देते हैं, कि माजी के सीगे को मुदारे, मुदारे को जो है वो माजी में, या मुदारे को जो है मुस्तकबिल के लिए, या मुदारे को जो है हाल के लिए फिक्स कर देते हैं, या जारी के लिए कर देते हैं। इसके अंदर जो है ना इस्तिमरारी जो है वो फेल की हालत में आता है। ये आपको आहिस्ता आहिस्ता पढ़ाए जाएंगे। पढ़ाए तो अभी भी कुछ गए, लेकिन पढ़ाते हुए हमने ये उस वक्त नहीं बताया, हमने बस सिर्फ आपको याद कराने की कोशिश की कि जी सोफा लग गया तो ये मतलब होगा, और अगर बहुत जल्दी है तो सीन लगा देते हैं। एजाज जहाँ आ गया तो उसके ये मायने तब्दील हो जाते हैं। तो वहां से तवज्जो दिलाएगी, आगे आप इसे बड़ी तफसील से पढ़ेंगे। तो ये जो फेल है, हरफ और इसमें कौन सा वर्ड्स इसके लिए इस्तेमाल करेंगे जो आपने वो तब्दीली तो अलग चीज रहेगी ना, लेकिन अगर ये सोफा आ जाता है, अय्यून आ जाता है, तो क्या वो फेल है, हरफ है, या इसमें? अगर ऐसा सवाल आ जाता है इसका जवाब क्या देंगे हम? देखिए है, हमने बड़ी तफसील से इसको 20 जो है घंटों में सीखा, इसम की पहचान क्या है। इसी तरह हमने ये देखा कि फेल की पहचान हालांकि पढ़ाई नहीं जाती, मैंने आप लोगों को इस क्लास में पढ़ाई है कि माजी के अंदर फेल की पहचान कैसे करते हैं और मुदारे में क्या इलामत किस तरीके से करते हैं, और हर वो चीज जो इसम और फेल की शराइत पर ना उतरे उसे हम जो है हर्फ ले लेते हैं। ठीक, फिर आपको हरूफ जब हम पढ़ा रहे थे हमने कहा जी हरूफ जर, इस क्लास में हम आपको ये जो 9 पढ़ा रहे हैं इसमें 7 असल हरूफ जर हैं, और ये 2 जो हैं ये बतौर हरूफ जर इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये हरूफ जर नहीं है। वो कौन कौन से थे, आप में से कौन बताएगा? कुछ आप ही बताओ ना, सारा मैं ही बताऊँ? माँ, इंदा। जे, माँ और इंदा। माँ और इंदा जो है ये इस्म है, लेकिन इस्तेमाल ग्रामर में जो है ये हरफ की तरह होते हैं। इसी तरह बाकी कोई भी ऐसा लफ्ज जब आएगा और वो इस्म की शराइत पे पूरा नहीं उतर रहा, वो जो है फेल की शराइत पे पूरा नहीं उतर रहा, तो समझ जाए ये हरफ है। और वो हरफ अकेला हर्फ की शक्ल में भी हो सकता है, जैसे बी, ली, और वो मिलके भी हो सकता है जैसे अन, मिन, और 1-2 से ज्यादा अल्फाज में भी हो सकता है जैसे या का, और इस तरह के लफ्ज हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हरूफ के तौर पर इस्तेमाल होती है और उनके कोई मायने नहीं होते, जैसे या का जो है या इया जो है ये बतौर कुर्सी आता है हमजा की, और वहां पे इसके कोई मायने नहीं होते, सिर्फ सहारा देने के लिए आता है। तो इस तरह की भी बात हरूफ है, वो आपको आगे बड़ी तफसील से पढ़ाए जाएंगे। ये 5 कोर्सेज अगर आप कर लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा है कि उसके अंदर तकरीबन तमाम ग्रामर को उन्होंने कवर किया है डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम ने।
لیکن اس نے ترتیب یہ رکھی ہے کہ پہلے آسان چیزیں پڑھائی ہیں تاکہ لوگوں میں حوصلہ ہو اور وہ سمجھیں اور آگے کی طرف بڑھیں، اور جو آپ آگے جائیں گے تو آپ کا ذہن جو کھلتا جائے گا، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں فرماتے ہیں۔ تو اس لیے اس اسٹیج پہ آپ میں سے بہت سارے لوگ ہیں، میں دیکھ رہا ہوں ان کا نالج ایون مجھ سے بھی زیادہ ہے، تو آپ اس چیز کو مت دیکھیں کہ ہم آپ کو کتنا پڑھا رہے ہیں یا کورس میں کتنا پڑھا رہے ہیں، کیونکہ یہ اسٹیج وائز ڈیولپ کورس ہے جو سب کے لیے مفید ہے۔ جس کا علم زیادہ ہے اس کو بھی فائدہ پہنچا رہا ہے، جس کا کم ہے اس کو بھی، اور جس کے پاس بالکل نہیں اس کو بھی یہ فائدہ ہے۔ تو اس لیے ہم نے ان تینوں گروپ کو ساتھ لے کے چلنا۔ اس کلاس میں ملے جلے لوگ ہوتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں جن کو بالکل نہیں پتہ ہوتا کسی چیز کا ترجمہ، کچھ ایسے تو ان کو کچھ چیزیں آتی ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کو بہت سارا آتا ہے، لیکن یہ سارا ہونے کے باوجود بھی اس کے اندر قرآن کو سمجھنے کی، فہم کی جو اسٹیج ہے وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ وہ اسٹیج آپ کو اسی طرح ترتیب سے چیزیں لے کر آگے چلنے کے ساتھ آتی ہیں۔ تو الحمدللہ جو لوگ اس کورس کو دنیا میں 60 سے زیادہ ملکوں میں چلا رہے ہیں اور زیادہ لوگ جو ہے وہ اس کو سمجھ رہے ہیں، دین کی طرف آ رہے ہیں، وہ سب اس بات کا اقرار کر رہے ہیں کہ واقعی یہ ایک منفرد کورس ہے۔ ابھی مثلا دیکھ لیں اسی کورس میں آپ کے ساتھ وہ بچی بیٹھی ہے جو 11 سپارے پڑھ چکی ہے اور اتنا زیادہ اس کا علم کا لیول ہے، لیکن بعض چیزیں بیسک میں دیکھتا ہوں وہ بھی بیچاری پریشان ہو جاتی کہ یہ کیا بتا رہے ہیں یا کیوں مجھے نہیں آتا، جبکہ میں تو 11ویں جماعت میں اور یہ مجھے پہلی دوسری چیز کی نہیں ہے۔ یہ اللہ کا جو ہے وہ ایک نظام ہے، اس نظام میں اس ترتیب سے چلتے ہیں۔ الحمدللہ میں نے یہ دیکھا اس کورس کے اندر جو ہے کافی وسعت ہے، آپ کے لیے آسانیاں ہیں اور آسان طریقے سے پڑھایا جا رہا ہے۔ تو آپ اس چیز کو مت دیکھیں کہ کیا آپ کو بتایا جا رہا ہے اور کیا آپ کے بتائے ہوئے کے خلاف ہے۔ آپ کے بتائے ہوئے کے خلاف حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ابھی تک آپ کو اس اسٹیج تک نہیں پہنچایا گیا جہاں آپ جو ہے جا کے یہ پہچاننا شروع کریں کہ اچھا یہ ساری چیزیں آپ کے اندر ہیں۔ علم بڑا وسیع ہے، بہت وسیع ہے، بہت وسیع ہے۔ اس سے اندازہ لگائیں قرآن کی ایک آیت کے جو اب تک ترجمے معلوم ہے، ایک آیت کی بات میں کروں، سورت کی نہیں، 60,000 سے زیادہ ہے، اور جو ابھی تک اسی آیت کے پتہ نہیں چلے وہ 60,000 سے زیادہ ہے۔ کتنے مطالب نکلتے، یعنی جتنے لوگ ہیں ہر انسان کے لیے اس ہر آیت میں ایک معنی ہے جو اس کے اصل سمجھ، فہم اور اس کی ضرورت کے مطابق اس پر ظاہر ہوتی ہے۔ تو اس لیے یہ اتنا وسیع ہے، یہ آپ اس کو مت سمجھیں کہ یہ ترجمہ ہے تو آپ سمجھ گئے، نہیں، قرآن کا فہم کچھ اور ہے، ترجمہ آپ کو مدد دیتا ہے۔ یہ پہلی اسٹیج ہے جو آپ کو اس کے قریب لاتا ہے، آپ کو طریقہ بتاتا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے سمجھنا ہے۔ سمجھ فہم اللہ کی طرف سے آتی ہے، اور جب وہ آتی ہے تو پھر ہم حیران ہوتے ہیں کہ بعض اوقات وہ بندے جن کو کچھ نہیں آتا وہ سب سے آگے نکل جاتے ہیں، جن کے پاس سب کچھ ہوتا ہے وہ پیچھے بیٹھے رہتے ہیں۔ تو اس لیے آپ اپنا حوصلہ بلند رکھیں اور کوشش کریں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ اسے دہرا سکتے ہیں۔ QC1 کو تو پکا ہر آدمی کم سے کم 3-4 دفعہ دہرایا۔ آپ میں سے جن لوگوں نے دہرایا ہوا ہے ماشاءاللہ ان کو پتہ ہے کہ ان کو اب سمجھ آنے لگی ہے 3-4 دفعہ دہرانے کے بعد، اب وہ چیزوں کے صحیح جواب جو ہے سمجھ، لیکن اس کے باوجود بھی تشنگی ہے، QC1 کی من تشنگی ہے۔ ابھی میں نے شروع کیا تھا، کئی لوگ جو آپ میں سے اچھے ہیں انہوں نے مجھ سے زیادہ کوشش اس کو ریپیٹ کی، وہی میں ریئلائز کروں گی یار اب یہ کچھ 2-4 باتیں ہمیں سمجھ آنے لگی ہیں یا ان کا پتہ چل رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ کرے گا آگے اور بھی آئیں گے۔ تو آپ لوگ جو ہے اس کے ساتھ جڑے رہیں، بس اس کا سب سے کامیاب طریقہ یہ کہ آپ نے اس کو چھوڑنا نہیں۔ شیطان آپ کو پکڑ کے لے جائے گا، کہے گا چلو چلو یہ کیا ہے، یہ کچھ نہیں ہے، اصل بس عمل ہے، نماز پڑھ لیا، نماز پڑھ لی اور روزہ رکھ لیا، کسی کو بس یہی عبادت ہے، اور کیا نہیں۔ قرآن جو ہے ایک مکمل ضابطہ نظام حیات ہے، آپ کے لیے ایک جو ہے وہ قانون ہے، ایک آپ کے لیے گائیڈ بک اللہ نے بھیج دی ہے، وہ ہر انسان کے لیے، اور سب سے بڑی بات یہ ہر انسان کے لیے اس میں مختلف ہے، ہر ایک کے ضرورت کے مطابق اس کے معنی اس کو مختلف سمجھ آتے ہیں، اور وہ خود سمجھنے سے آتے ہیں، ترجمے سے نہیں آتے۔ ترجمہ تو وہ کسی ایک نے اپنے ذہن کے مطابق کر دیا، اور وہ ترجمہ ہو بہو نہیں ہے۔ آپ خود لفظی ترجمہ کرتے ہیں تو آپ خود دیکھتے ہیں کہ یہ دیکھو اس لفظ کے تو 5 معنی نکلتے تھے اور یہاں اس نے صرف یہ ایک معنی لیا، اگر یہ 5 معنی کریں تو یہ تو 5 مختلف ترجمے بن جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو آپ آگے جائیں گے آپ کو، جیسا آج میں نے اشارتاً کہا کہ ماں کے جو ہے 14 سے 16 یا 18 معنی ہیں ماں لفظ کے، ہم صرف 2 یا 3 جانتے ہیں، تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ماں جہاں جہاں قرآن میں آئے گا ہم سمجھ جائیں گے؟ نہیں، ہاں آپ نے ایک قدم اٹھایا، اب آپ کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ماں کے یہ 3 معنی تو مجھے آتے ہیں، یا من کے یہ 2 معنی تو مجھے آتے ہیں۔ باقی جو آگے جائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وسعت فرمائے گا، آپ کا ذہن کھولتا جائے گا۔
تو آپ نے سارا وقت ادھر لگا لیا امتحان کے بارے میں جو بتانا تھا. خیر آپ لوگ سارے ٹرینڈ لوگوں کو سوائے 2-4 کے جو نہیں ہیں ان کے لیے میں بتا دوں انشاءاللہ کوئز فائنل آپ کا 12 تاریخ کو ہونا ہے. ٹائم آپ کا وہی ہے جو 8 سے 9 بجے کا ہے اور پیپر چونکہ تقریباً 1 گھنٹے کا ہوتا ہے لیکن سوالات اگر 70 سے 90 آتے ہیں عموماً اس میں اتنے ہی ہوتے ہیں, کسی میں 70 کسی میں 90 یا ان کے درمیان کوئی فگر ہوتا ہے تو وہ اس کے مطابق ہم آدھا گھنٹہ بڑھا دیتے ہیں 1.5 گھنٹہ, اور پھر کسی کا کوئی مسئلہ ٹیکنیکل ہو جائے تو اس کو مزید ٹائم بھی دے دیتے ہیں. ایک تو یہ بات. دوسرا یہ ہے آپ نے مڈ کوئز کیا تھا, اب آپ کو طریقہ کار آ گیا. ہاں 2 دن پہلے انشاءاللہ جو ہے میں کوشش کروں گا 10 تاریخ کو آپ کو سیمپل کوئز بھی فائنل سیمپل کوئز جیسے مڈ کا آیا تھا ویسے کوئز آئے گا, آپ اسے کر لیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ سوالات کس طرح کے اور کیسے آتے ہیں. لازمی نہیں ہے کہ وہی سوال آئیں گے, میں بھی ان میں سے کچھ آ بھی جائیں لیکن آپ کو ایک اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کی تیاری کتنی ہے اور آپ وہ کیا کر رہے ہیں. تیسری چیز جو ہے یہ ہے کہ سوال کے پیٹرن ابھی آپ کو پتہ ہے, کسی آیت کا جو ہے وہ ترجمہ پوچھ لیا جاتا ہے, کسی جو ہے عربی لفظ کا ترجمہ پوچھ لیا جاتا ہے, یا جو عربی بول چال ہے اس کے جملے آ جاتے ہیں, اور پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وہ چوائس دیے گئے ہوتے ہیں مختلف قسم کے, مثلا مختلف الفاظ دیے تعین میں فرق بتا دیں, کوئی لفظ دے دیا اس کی جمع یا واحد پوچھ لیا, یا اسی طریقے سے کسی لفظ کے جو ہے عربی سے اردو ترجمہ یا اردو سے عربی میں ترجمہ کر لیں. یہ سب آپ نے مڈ کوئز میں دیکھ لیا ہے اور الحمدللہ آپ کو 20 ہوم ورک بھیجے گئے ہیں, اس میں بھی آپ گزر گئے ہیں, کوئی چیز اس میں نہیں ہے بتانے کی. تو آپ لوگ تسلی رکھیں اور یہ یاد رکھیں کہ جب تک آپ اسے ایک سے زیادہ بار نہیں دہرائیں گے آپ کو جو ہے یہ پہلی بار میں نہیں آئے گا. اس کو دہرانے کے ساتھ ساتھ آپ پختہ ہوتے جائیں گے, آپ کے اندر یہ چیزیں جب پختہ ہوگی تو اگلے کورسز میں انشاءاللہ آپ کو کام ہے. اور جو آخری بات کہنا چاہتا ہوں, کل بھی میں نے کہی تھی, اب پھر دہرا دیتا ہوں, آپ میں سے اس بار انشاءاللہ جو بھی سے زیادہ نمبر لیں گے ان کو میں اپنے ساتھ جو ہے ایکٹیویٹیز کے طور پر لے کر ان کی ٹریننگ کروں گا. اب تک جو ہم ایکٹیویٹیز کرتے رہے اس میں ہم سے دہرائی کرائی جاتی تھی, ہماری ٹریننگ کا پروگرام کہیں بھی نہیں ہے. صرف ٹیچر ٹریننگ ورک شاپ جو 3 دن کی ہوتی ہے, اس کے بعد آپ کو پرمیشن مل جاتی ہے کورسز کرانے کی, جیسے ابھی مجھے ملی ہے. یہ پرمیشن 2 کورسز کے بعد جو ہے دوبارہ اسسمنٹ کے جو آپ کو پراپر ٹیچر ڈکلیئر کیا جاتا ہے. تو لیکن میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ جو لوگ 90% سے زیادہ لیتے ہیں اور وہ اگر چاہتے ہیں کہ تو ان کو میں انشاءاللہ پراپر جو ہے ٹریننگ کروں گا, اور ان کو اس لیول تک کہ کم از کم وہ کسی بھی چیز کو کہیں پڑھا سکیں, بیان کر سکیں, اپنے طور پر جو ہے اسے آگے پھیلا. تو یہ ایک نئی چیز تھی جو